अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम लोग नमाज़ें पढ़ते हैं, हज करते हैं, रोज़े रखते हैं, बहुत सारे अमल अल्लाह की रज़ा और उसकी खुशी के लिए करते हैं। लेकिन आज यही सारे अमल, इनका एक डिफरेंट रुख मैं आपको बताऊंगा, यानी दिखाऊंगा यही सब कुछ, बताऊंगा यही सब कुछ, लेकिन डिफरेंट एंगल से। इंशाल्लाह आपको बात समझ आएगी। जो आपने अपने बुजुर्गों को करते हुए देखा है वो किया करें, खासों से नेक अमाल, अच्छे अमाल। फिर इसी तरह जो आप अपने उस सातजा को, कारी साहब को, मौलाना साहब को, उस्ताद जी को, अपने शेख को, अपने मुर्शिद को, अपने रहबर, अपने हादी को करते हुए देखते हैं या देखा है, आप भी किया करें। चलें इसको आज की दुनियावी लैंग्वेज में इस तरह कह लेते हैं कि आप उन अच्छे लोगों की, उन पाकीज़ा लोगों की, वालिदैन की, मशाइख की, असातिज़ा की कॉपी किया करें, नकल किया करें। भाई अगर कोई काबिल शागिर्द हो, या ये कह लें काबिल स्टूडेंट हो, और कमरा इम्तिहान में वो आपसे आगे बैठा हो और जो वो लिख रहा हो आप उसको देखते जाएं, कॉपी करते जाएं, लिखते जाएं, वो तो पास होगा, वो तो काबिल है, क्या आप भी पास हो जाएंगे? यकीनन आप भी पास हो जाएंगे, क्योंकि आपने उसको नकल किया है, आपने उसको कॉपी किया है, आप भी पास हो जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि जो काबिल लोग होते हैं उनकी नकल करने से बंदा पास हो जाता है। हाय, जब नमाज का हुक्म आया, असहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माल जान आप पर कुर्बान, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान, हजूर हम नमाज कैसे पढ़ें? आपने फरमाया, जैसे तुम मुझे पढ़ते हुए देखते हो। ये नहीं फरमाया जैसे मैं पढ़ता हूं वैसे पढ़ो, या जो मैं पढ़ता हूं वो पढ़ो, नहीं, फरमाया जैसे तुम मुझे पढ़ते हुए देखते हो। इसका मतलब मुझे कॉपी करो, नकल करो। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मैंने एक वाकया अपने मुर्शिद करीम के मुबारक से सुना। अल्फाज कुछ यूं थे, मफहूम कुछ यूं था कि हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम के दौर में आपका एक सहाबी कह लें, आपके आपके आपका एक दरबारी कह लें, वो हजूर मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम को कॉपी किया करता था। वैसे ही जुब्बा पहन के ना, तो जिस तरह वो हाथ हिला हिला के इशारे करते, वाज करते, ऊंची जगह खड़ा होकर ना, वो भी ऐसे ही कॉपी किया करता, नकल किया करता था। बाद लोगों का बल्कि ख्याल गुजरा कि शायद ये कोई बेअदबी करता है नबी की और उसकी कॉपी करता। जो मफहूम, जो वाकया मैंने सुना, अल्लाह कमी पेशी मुझे माफ फरमाए। जब वो दुनिया से चला गया तो अल्लाह तबारिक व तआला ने उसके साथ क्या मामला फरमाया? फरिश्तों को हुक्म दिया कि इसको बख्श दो, इसको जन्नत में ले जाओ, माफ कर दिया मैंने इसे। पूछा, यार रब्बुल इज्जत, ये तो आपके नबी की नकल किया करता था, शायद बेअदबी की नीयत से करता हो। अल्लाह तबारिक व तआला ने फरमाया कि नहीं नहीं, ये चूंकि मेरे प्यारे नबी, मेरे कलीम की नकल किया करता था, उसको कॉपी किया करता था, मैंने इसी अंदाज से इसको माफ फरमा दिया।
کہ یہ میرے نبی کی نقل کرتا تھا، کاپی کرتا تھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور نماز کیسے پڑھیں؟ آپ نے فرمایا جیسے تم مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ اس کا مطلب نقل کرو۔ سیرت طیبہ، سنت مبارکہ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم جب سنتے ہیں کہ حضور نے ایسے کیا صلی اللہ علیہ وسلم، حضور ایسے بیٹھتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کی یہ سنت مبارکہ ہے، داڑھی مبارکہ حضور کی سنت ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم نقل کرتے ہیں، کاپی کرتے ہیں، اسی بات پر ویسے ہی عمل کرتے ہیں، اور جب کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یہ ہماری سنت ادا ہو گئی۔ نقل کرنے کا ہی حکم ہے۔ اب ایک اور بات ضمناً، حضرت اما ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ صفا اور مروہ کے درمیان دوڑی پانی کی تلاش میں۔ اب حاجیوں کو حکم ہے کہ چلو بھائی صفا سے مروہ اور مروہ سے صفا تک دوڑو۔ ایک خاص جگہ ہے، جن لوگوں نے عمرہ کیا، حج کیا، انہوں نے دیکھا ہوگا وہ گرین لائٹ ہوتی ہیں، وہاں سے دوڑنا شروع کرتے ہیں اگلی گرین لائٹ تک، پھر تیز تیز چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ کیوں بھائی، کیوں دوڑایا اللہ پاک نے؟ اما پاک کی سنت کو زندہ کر دیا کہ میری نیک بندی دوڑی تھی، مجھے بڑی پسند آئی، جو مجھے پسند تھا میں نے اس کو دین کا حصہ بنا دیا، جاؤ اب ایسے ہی دوڑا کرو۔ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام آپ نے قربانی کی، اب حکم ہے جاؤ تم بھی قربانی کرو۔ یہ جو ہم عید الاضحیٰ مناتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، یہ کس کی سنت ہے؟ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی، اور چونکہ حضور نے اس کو اڈاپٹ کیا صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس لیے ہم فالو کرتے ہیں۔ اگلی بات، جنہوں نے حج کیا انہوں نے دیکھا ہوگا کہ جمرات میں جب ہم لوگ جاتے ہیں تو وہاں پہ رمی کرتے ہیں، کنکر مارتے ہیں۔ بھئی کیوں کنکر مارتے ہیں؟ انہوں نے تو وہاں پہ وہ ایک بڑا سا ستون بنایا ہوا ہے یا دیوار اب کر دی ہے، تو وہاں پہ تو شیطان بھی نہیں کھڑا، تو حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے تو شیطان کو کنکریاں ماری تھی، ہم تو دیوار پہ ہی کنکریاں مار دیتے ہیں۔ ہائے قربان جائیں اس خالق کائنات پر، اپنے نبیوں کی جو ادائیں ہیں اس کو دین کا حصہ بنا دیا کہ جاؤ اب جمرات میں جاتے ہو تم بھی رمی کیا کرو، کنکریاں مارا کرو، یہ میرے اسماعیل کی سنت ہے علیہ السلام۔ تو آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں، سبق یہ دینا چاہ رہا ہوں، اللہ کے نبیوں کی، اللہ کے صالحین بندوں کی، اللہ کے صدیقین کی، اللہ کے ولیوں کی، اللہ کے سفیروں کی جو لوگ نقل کرتے ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اگر کوئی ولی آپ کو اللہ کا ولی برگزیدہ بندہ ملے، دیکھیں وہ سراپائے سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا، کوئی بھی بات اس کی شریعت کے خلاف نہیں ہوگی، ہر کام وہ شریعت میں رہ کے کرے گا۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کا بندہ ہے، اس کو کاپی کرو، جو وہ کر رہا ہے تم بھی کرو، جیسا اس نے کہا ہے کرنے کو ویسا کرو۔ بھئی مرشد جب اپنے مرید کو کوئی سبق دیتا ہے کہ اچھا بھئی سورہ یاسین شریف صبح فجر کی نماز کے بعد پڑھا کرو، بھی تلاوت کیا کرو، اس کا مطلب وہ خود کرتا ہے، اس لیے آپ کو وہ سبق دے رہا ہے۔ اچھا وہ کرتا ہے، ہاں جی بالکل کرتا ہے جی، تو اس کا مطلب اس کے بھی مرشد نے اسے دیا ہوگا یہ سبق، وہ بھی صبح کو کرتے ہوں گے سورہ یاسین شریف کی تلاوت، بالکل کرتے تھے جی، یس، تاریخ موجود ہے، ہسٹری موجود ہے، بھئی ان کے مرشد نے بھی ان کو سبق یہ دیا ہوگا، وہ بھی پڑھتے ہوں گے، اور پھر ان کے مرشد، پھر ان کے مرشد، پھر ان کے، حتیٰ کہ جہاں سے یہ سلسلہ چلا تمام مرشدوں کے مرشد
आका करीम हजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी सुन्नत मुबारक है तमाम पीराने कबार ने अडॉप्ट की, तमाम औलिया उज़्ज़ाम ने अडॉप्ट की, हत्ता कि ये सिलसिला चलता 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 हमारे मुर्शिद तक आया। अब जब मुर्शिद के फरमाने पर आप ये सुबह को यासीन शरीफ की तिलावत करेंगे तो आपने चाहे एक बार ही पढ़ी हुई है, सारी बात है एक दिन सुबह में एक बार पढ़ेंगे ना, लेकिन जब आप दुआएं मांगेंगे या दुआ मांगेंगे तो उसमें एक बार नहीं सैकड़ों बार बल्कि हजारों बार की सूरह यासीन शरीफ का सवाब और असर होगा। भाई कैसे? इसलिए कि ये इज़्ज़न के साथ चल रही है, इज़्ज़न के साथ। भाई मैंने 10 बार पढ़ी, आपको इजाजत दे दी, इसका मतलब आप एक बार नहीं पढ़ रहे, आप 11वीं बार पढ़ रहे हैं। मेरे मुर्शिदों ने मुझसे पहले 100 बार पढ़ी थी, उन्होंने मुझे इजाजत दी थी। जब मैंने शुरू की तो वो एक बार नहीं पढ़ रहा था, मैं 101 बार पढ़ रहा था। बड़ा खूबसूरत निज़ाम है। मैंने पिछली नशिस्त में ये बात बताई कि जब हम कुरान पाक पढ़ के इसाले सवाब करते हैं तो दर हकीकत वो एक एक हरूफ का, एक एक आयत का, एक एक सतर का सवाब नहीं मिलता, पूरे पूरे कुरान का सवाब मिलता है। तो जब हम कोई चीज सिलसिला ब सिलसिला निस्बत के साथ, इज्जन के साथ, इजाजत के साथ, इरशाद के साथ पढ़ते हैं तो फिर बात किसी और औज पर होती है, डिफरेंट होती है। तो आज की जो तालीमात हैं वो ये हैं कि जैसे जैसे आका करीम हजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने किया वैसे किया करें, आपको सवाब होगा, अजर मिलेगा, आपके अमल सालिहा हो जाएंगे, आपको नेकियां मिलेंगी, आपके नामा अमाल खूबसूरत अमलों से भरने शुरू हो जाएंगे। इसी तरह जो कुछ आपने पीराने कबार के मुतालिक सुना, जो कुछ आपने अपने मशाइख से सीखा, जो कुछ आपने अपने वालिदैन से शरीयत के मुतालिक, तरीक़त के मुतालिक सीखा, जो आपने अपने असातिज़ा से दीन के मुतालिक सीखा, वो सब प्रैक्टिस किया करें, अमल किया करें। वो यकीनन अल्लाह के पसंदीदा अमल हैं, अल्लाह उनको पसंद फरमाता है। इसीलिए मशाइख और असातिज़ा ने वो अडॉप्ट किया हुआ रास्ता। क्यों? वो जानते हैं कि अल्लाह को कैसे राजी करना है। कोई भी अल्लाह का मुतलाशी हो, रब की तलाश में हो, अल्लाह को ढूंढ रहा हो, तो वो कहते हैं कि आ जाओ किसी वली के पास बैठ जाओ, वो तुम्हें बता देगा कि रब कैसे पाते हैं, रब को कैसे तलाश करना है। क्यों? क्योंकि वो उस राह से गुजरे होते हैं, उन्होंने वो सबक अपने मुर्शिदों से, अपने मशाइख से सीखा होता है। वो तरीका जिससे रब राजी हो, वो तरीका जिससे अल्लाह का कुर्ब हासिल हो, वो तरीका जिससे आप जाके अल्लाह की कुबा में शामिल हो जाएं, वो तरीका अल्लाह वालों से मिलता है। सादा सी बात है। अभी मैंने अगर मेडिकल पढ़नी है या मेडिकल सीखनी है तो मुझे किसी मेडिकल कॉलेज में या मेडिकल के जो यूनिवर्सिटीज हैं उसमें दाखिला लेना होगा, पढ़ना होगा, मेडिकल को सीखना होगा। मैंने अगर आईटी इंजीनियर बनना है तो मुझे आईटी में जाके दाखिला, इंजीनियर बनना हो तो इंजीनियरिंग में दाखिला लेना है। अगर मुझे ये कह लें फुटबॉलर बनना है तो मुझे जाके किसी फुटबॉल टीम में हिस्सा, किसी क्लब में जाके दाखिल होना होगा, उनसे सीखना होगा, किसी कोच से सीखना होगा। अगर ये सारी बातें हमें समझ आती हैं दुनियावी मामलात को, दुनियावी अलूम को सीखने के लिए, तो ये बात क्यों नहीं समझ आती कि अल्लाह की तलाश में हैं, रब पाना चाहते हैं, उसका कुर्ब पाना चाहते हैं, तो जाओ किसी अल्लाह वाले के पास जाके बैठ जाओ, किसी अल्लाह वाले से मोहब्बत कर लो, उसकी सोबत और संगत इख्तियार कर लो। जो अमल वो करता है आप भी करो, जो कर्म उस पर उतरेगा आप पर भी उतरेगा। तो अल्लाह पाक आपको, मुझे, हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जैसे आप अपने वालिदैन को नमाज पढ़ते हुए देखते रहे, वैसे आप भी नमाज कायम करें। जैसे नमाज पढ़ने का, जैसे नमाज कायम करने का हुक्म है, वैसे आप भी कायम करें। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक आखिरी बात फिर इंशाल्लाह उसके बाद एक आध नात शरीफ सुनते हैं जी। तो
پھر اس کے بعد ذکر اور پھر انشاءاللہ تعالی دعائے خیر ہوگی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے روزے رکھنے شروع کر دیے۔ روزے تو آپ رمضان میں رکھتے تھے، لیکن ادر ایام میں بھی، ادر مہینوں میں بھی آپ نے روزے رکھنے شروع کر دیے، اور روزے بھی علی طول، یعنی کوئی سحری نہیں، کوئی افطار نہیں۔ تو صحابہ نے دیکھا کہ حضور روزے رکھ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے بھی روزے رکھنے شروع کر دیے۔ اب یہ اس بات کی دلیل ہے جو میں کہہ رہا ہوں نا، عمل کرنے والی۔ دیکھیں صحابہ کو پتا تھا، وہ دانا لوگ تھے، وہ حضور سے محبت کرتے تھے، انہیں پتا تھا کہ جو حضور کریں ہم نے وہی کرنا ہے، بس فل سٹاپ، نہ آگے نہ پیچھے، نہ ادھر نہ ادھر۔ تو جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے دیکھا کہ آپ روزے رکھ رہے ہیں، انہوں نے بھی روزے رکھنے شروع کر دیے۔ اب کسی کو کمزوری ہو گئی، کوئی گھر بیٹھ گیا، کوئی لاغر ہو گیا، کچھ دن گزرے تو حضور نے پوچھا بھی نمازی کم ہے مسجد میں، تو کدھر گئے یہ سب؟ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مفہوم یہی ہے، کمی پیشی لفظوں کی اللہ پاک مجھے معاف فرمائے۔ تو آپ کے طلب کرنے پہ پتہ چلا کہ حضور وہ ساتھی کچھ نکاحت میں ہیں، کچھ کمزوری میں ہیں، کچھ گھر پڑے ہوئے ہیں، کسی میں ہمت نہیں ہے، یا ایسے۔ بھئی کیوں؟ بتایا کہ حضور وہ روزے رکھ رہے ہیں اللہ طول، جیسے آپ نے روزے شروع کیے ہوئے ہیں، آپ نے کہا ہو بلاؤ بھی بلاؤ، ان سب کو بلاؤ۔ بلا لیا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ بھئی میرا اللہ مجھے کھلاتا بھی ہے، مجھے پلاتا بھی ہے، اور تم میں سے کون ہے جو میری مثل ہو سکتا ہے؟ ہائے ہائے ہائے۔ اب بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ حضور نے اللہ طول روزے رکھے، آپ نہیں رکھنا شروع کر دینا۔ ساتھ ہی دیکھیں نا جی، اصلاح آ گئی، تعلیمات آ گئی کہ میرا اللہ مجھے کھلاتا بھی ہے، پلاتا بھی ہے۔ آپ نے اللہ طول روزے نہیں رکھنے، آپ نے جو روزے رمضان کے فرض ہیں وہ ضرور رکھیں، اور اس کے علاوہ جو نفلی روزے ہیں وہ کبھی رکھ لیے کبھی چھوڑ دیے، لیکن سحری اور افطاری ضرور کریں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر، بلکہ کچھ روایات میں آتا ہے ہمیشہ، آپ نے منڈے کا روزہ رکھا، جو پیر والے دن کا، سوموار والے دن کا، اور جمعرات کا۔ تو ابھی بھی اگر جن لوگوں نے عمرہ کیا ہو یا حج پہ جب جائیں تو دیکھیں کہ وہاں پہ منڈے کو اور جمعرات کو، تھرسڈے کو، 2 دن باقاعدہ مسجد نبوی میں دسترخوان بچھتے ہیں مغرب کے وقت میں، اور وہاں پہ بہت ساری افطاری کے لیے بہت ساری چیزیں، فروٹ، کھجوریں، قہوہ، بریڈ، شہد، یہ چیزیں میں اس لیے بھی نام لے رہا ہوں، میں نے کھائی ہوئی ہیں، میں وہاں ایک بار نہیں، ہاں الحمدللہ۔ تو جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے وہی صحابہ اڈاپٹ کرتے تھے، وہی کرتے تھے۔ جیسے حضور کھانا کھاتے وہ اس پہ بھی نوٹ کرتے، جیسے آپ بیٹھتے، جیسے آپ سڑک پہ چلتے، جیسے آپ نماز پڑھتے، ہر عمل صحابہ نے اڈاپٹ کیا، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اب وہ سنت مبارکہ کی شکل میں ہمارے پاس کتابوں میں، تعلیمات میں موجود ہے۔ نہ صرف موجود ہے بلکہ عمل کے پیکر لوگ، اللہ والے، ہمارے والدین، ہمارے اساتذہ، ہمارے مشائخ، ہمارے ہادی، ہمارے رہبر، ہمارے استاد، ہمارے قاری صاحب، ہمارے امام صاحب، یہ سارے لوگ ہمارے لیے سمبل ہیں، جیتی جاگتی تصویر ہیں، ہمیں بتاتے ہیں، سکھاتے ہیں کہ بھی کون سا عمل اچھا ہے، خیر والا ہے، کیا کرو۔ اللہ پاک آپ کو مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی دعا سے پہلے ایک حدیث مبارکہ، حدیث قدسی ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے خاص الخاص علم عطا فرمایا، خاص علم سے نوازا،
اور फरमाया कि जिब्राइल जाओ दुनिया में जितने भी दरख्त हैं जमीन पर उन सब के पत्ते गिन के आओ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने पूरी दुनिया के जितने भी दरख्त थे ना, मैंने उनके पत्ते गिन लिए, मुझे कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। ऐसा खास इल्म अल्लाह पाक ने मुझे ताकत बख्शी, ऐसा इल्म बख्शा था। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जिब्राइल जाओ सारे दुनिया के जितने भी कंकर हैं, जितने भी स्टोन्स हैं, जितने भी रेत के जर्रात हैं, सब गिन के आओ। तो सैयदना जिब्राइल अलैहिस्सलाम हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करने लगे कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजूर मैंने एक एक जर्रा जमीन का गिन लिया, मुझे कोई दुश्वारी मुश्किल पेश ना आई। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जिब्राइल, ये मेरा एक बंदा है, मेरे महबूब नबी पर दरूद पढ़ने लगा है, मैं इस पर अपनी रहमत की बारिश करूंगा। जब ये दरूद पढ़ेगा मैं इस पर अपनी रहमत की बारिश करूंगा। जिब्राइल, इस बारिश के कतरे गिन के दिखाओ। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम हजूर नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करने लगे कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत भरी वो बारिश इतनी मूसलाधार थी कि मैं इतना बेहतर, इतना आला इल्म होने के बावजूद भी आजिज आ गया, वो बारिश के कतरे ना गिन सका। आपको ये सबक देना, ये बात हदीस कुदसी सुनाने का मतलब ये है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा करें, क्योंकि दुरूद पाक के पढ़ने से जो अल्लाह की रहमत जोश में आती है और जो मूसलाधार रहमत भरी बारिश होती है, वो इतनी मूसलाधार है कि फरिश्ते आजिज आ जाते हैं उसे गिनने में। अल्लाह पाक आपको मुझे मुस्तफीद होने की तौफीक अता फरमाए। सुबहान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या रब्बे जुल जलाल या मालिकुल कुद्दूस। अल्लाह, हमने महफिल जिक्र सजाई अपने टूटे फूटे अंदाज में, मालिक तू कबूल व मकबूल फरमा। आमीन। हमें जिक्र करने का तरीका सलीका नहीं आता, हमने अपने टूटे फूटे अंदाज में वो जिक्र किया, तेरे बरगुजीदा पसंदीदा बंदों की नकल करते हुए हमने वो तरीका अपनाया जो उनको हमने करते हुए देखा। अल्लाह, हमारा ये जिक्र करना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। आमीन। कोई किरदार, कोई अकल, कोई शक्ल, कोई अमल, कुछ भी नहीं हमारे पल्ले, बस तेरे बंदों की नकल करते हुए, उनको कॉपी करते हुए, उनको जैसे देखा इमामा शरीफ पहनते हुए हमने भी पहन लिया, जैसे देखा दाढ़ी मुबारक रखते हुए वैसे ही रख ली, जैसे देखा तस्बीहात मामूलात करते हुए वैसे ही करने शुरू कर दिए, जैसे देखा महफिलें सजाते हुए वैसे ही करनी शुरू कर दी, जैसे उन्हें देखा दुआएं मांगते हुए वैसी दुआएं मांगनी शुरू कर दी। अल्लाह, हमारे ये सारे अमल हम सब के लिए बाइसे बरकत, बाइसे रहमत, बाइसे नजात बना दे। नकल करने का हुक्म है, अल्लाह नकल करने वाले पास हो गए, हमें भी इनाम याफ्ता लोगों में शुमार फरमा। अपने इनाम याफ्ता लोगों में जिन पर तूने इनाम किया, अल्लाह उनमें हमारा शुमार फरमा दे, हमें सराते मुस्तकीम पर कारबंद फरमा दे, हमें नमाज कायम करने वाला बना दे, हज, रोजे, ज़कात अदा करने वाला, अमल करने वाला बना दे। अल्लाह हमें एक सच्चा और सुच्चा मुसलमान मोमिन बना दे। अल्लाह, हमारा ये टूटा फूटा जिक्र अपनी बारगाह में कबूल फरमा, ये टूटी फूटी बातें अपनी शान के लायक करके कबूल फरमा। अल्लाह, हमें वो सजदों में हलावत अता फरमा जो तूने अपने पसंदीदा बंदों को अता फरमाई। हमारे जिक्र में वो कुव्वत अता फरमा, वो यकसोई अता फरमा, वो रिधम अता फरमा,
वो अकाई अता फरमा जो तूने अपने खास बंदों को अता फरमाई। अल्लाह हमारा मकसद तू है, हमारा मकसूद तू है। काबातुल्लाह की तरफ तो मुंह करने का हुक्म है, असल में सजदा तो हम तुझे करते हैं मालिक, हमारे सजदों को कबूल फरमा। अल्लाह हमारा मकसूद तू है, हम तुझे तलाश कर रहे हैं, हम तेरा कुर्ब चाहते हैं, तेरी मोहब्बत चाहते हैं, तेरी नेमतें चाहते हैं, तेरा करम चाहते हैं, तेरे फजल की तलाश में हैं। मुर्शद की तरफ तो मुंह करने का हुक्म है कि इधर से सीख के आओ। मालिक असल में हमारा मकसूद तू है। अपने वालिदैन से सीखा, अपने असातिज़ा से सीखा, अपने मशाइख से सीखा, सीखने के बावजूद हम अपने अमलों में बड़े कमजोर हैं। अल्लाह हमारी कमजोरियां माफ फरमाते हुए हमारे अमलों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। थोड़े किए हैं, ज्यादा करके कबूल फरमा ले। टूटे फूटे किए हैं, तू अपनी शान के लायक करके कबूल फरमा ले। हमारी इल्तिजाओं को तू सुन ले मालिक, हमारी जो इल्तिजाएं हैं वो तेरी बारगाह में मकबूल हो जाएं, ऐसा करम अता फरमा। हमें दीन की खिदमत के लिए चुन ले अल्लाह, दीन के तबलीग के लिए, दीन के फरोग के लिए हमें वसीला बना ले अल्लाह। हमसे दीन का काम ले ले। तू चाहे तो अबाबीलों से दीन का काम ले लेता है, तू चाहे मकड़ियों से दीन का काम ले लेता है। तू साहिबे जलालो अजमत है, हर चीज तेरे कब्जाए कुदरत में है। अल्लाह हम अपने आप को पेश करते हैं, हमसे भी दीन का काम ले ले। हम जैसे भी हैं, कोई अमल, कोई इल्म, कोई अक्ल, कोई शक्ल, कोई किरदार, कुछ नहीं हमारे पास, बस जैसे भी हैं तू हमें हमसे बेहतर जानता है, हमें कबूल फरमा ले, हमें कबूल फरमा ले। जितनी भी जिंदगी है तेरी बारगाह में क़याम रकू सजदे करते गुजरे, तेरी बारगाह में नौकरी और चाकरी करते गुजरे, तेरी और तेरे महबूब के पसंदीदा दीन की फरोग के लिए, तबलीग के लिए, वाज के लिए, बयान के लिए अल्लाह तू हमें चुन ले। हमारी औलादों से दीन का काम ले ले, हमारे साथियों से दीन का काम ले ले। अल्लाह हम सब को दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमा ले। आज तक जो भी टूटी फूटी खिदमत हमने की हैं वो भी कबूल फरमा ले। आइंदा के लिए बहुत सारी करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमारे मशाइख, असातिज़ा, वालिदैन के दर्जात आला तरीन फरमा। जो हयात हैं उन्हें जिंदगी, तंदुरुस्ती, बुलंद दर्जा अता फरमा। जो दुनिया से चले गए उनकी बख्शिश और मग़फ़िरत फरमा। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बायानी सगीरा। खसूसन बिल खसूस आज हम उमर बाबा के वालिद ग्रामी के लिए दुआ गो हैं। आज उनकी बरसी है। अल्लाह उस वली कामिल को, उस मर्द कलंदर को बहुत सारे आला दर्जात अता फरमा। कब्र की, हशर की मंजिलें आसान फरमा। उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दे। करवट करवट जन्नत अता फरमा। अल्लाह रोज़े महशर उन्हें उठाया जाए तो उनका नामा अमाल उनके दाएं हाथ में हो। उनका चेहरा अल्लाह तेरे नूर से चमक रहा हो। रोज़े महशर, हशर के मैदान तक जाने के लिए रुत पेश किए जाएं, इज्जत वालों में शुमार किया जाए। तेरे अर्श के साये के नीचे उन्हें जगह मिले। हजूर की शफात कुबरा नसीब हो। पुल सरात से गुजरना आसान हो। जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम हो, आला मकाम हो। अल्लाह के वलियों में उनका शुमार हो, उनका मुकाम हो। अल्लाह उनकी नेक औलाद उनके लिए सदका जारिया बना दे। अल्लाह उनकी इज्जत को बुलंद करने वाला बना दे, उनके नक्शे कदम पर चलने वाला बना दे। हम सब को अपने मशाइख, अपने असातिज़ा, अपने वालिदैन के लिए सदका जारिया बना दे। हमें अल्लाह के वलियों के नक्शे कदम पर चलने वाला बना दे। हजूर मुर्शद पाक के दर्जात बुलंद तरीन फरमा। हजूर मियाँ साहब मुबारक के दर्जात बुलंद तरीन फरमा। हजूर मुबारक साहब रहमतुल्लाह ताला का फैज़ पूरी दुनिया में आम फरमा दे। हम जैसे भी हैं अल्लाह हमें उन वलियों की तवक्कुआत पर पूरा उतरने की तौफीक अता फरमा। हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठंडक, हमारे लिए सदका जारिया बना दे। अल्लाह हर खैर और भलाई के कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने वाला बना दे। जो तालीमात हम तक पहुंची उन पर अमल करना आसान कर दे। या अल्लाह हम पर रहम फरमा। हमारी जुबानें, हमारे दिल
تیرے ذکر سے تر رہے ہیں، ایسا کرم عطا فرما، آمین ایسا کرم عطا فرما، آمین کل امت مسلمہ کی خیر فرما، آمین عالم اسلام کی خیر فرما، مسلمان ملکوں، علاقوں، سرحدوں کی خیر فرما، آمین خصوصاً بالخصوص امت مسلمہ میں جتنے بھی لوگ بیمار ہیں، مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے، جوان، انگلینڈ میں، امریکہ، کینیڈا، جاپان میں، یورپ میں، ایشیا میں، بر صغیر میں، جہاں کہیں بھی مسلمان بیمار ہیں، اللہ انہیں شفائیں عطا فرما، آمین شفائے کلی، صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما، آمین اللہ پوری دنیا پر رحم فرما دے، امن فرما دے۔ اللہ بے شک ہمارے اعمال تو اچھے نہیں ہیں یا اللہ، لیکن امن کا گہوارہ بنا دے اس دنیا کو، یہ تذبذب، یہ اضطراب، یہ بے چینی، یہ خوف و ہراس سب مٹا دے، ختم کر دے اللہ، رحم والا معاملہ فرما۔ جہاں جہاں بھی دین حق کی خدمت کی جا رہی ہے، ان مسجدوں، ان مدرسوں، ان درگاہوں، ان آستانوں کی خیر فرما، قائم دائم فرما۔ ہمارے مشائخ، اساتذہ، والدین جو حیات ہیں، ان کی وہ استقامت عطا فرما، خیر و عافیت کے ساتھ، صحت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرما۔ اللہ جنہوں نے بھی دعاؤں کے لیے کہا یا ہم پر حق ہے، ہماری تمام دعائیں ان کے حق میں بھی قبول و مقبول فرما، خصوصاً بن خصوص اس عاجز کے مریدین جہاں کہیں بھی پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، اللہ سب پر اپنا لطف و کرم جاری و ساری فرما، ہم سب کو ذکر و فکر والا بنا دے، نماز قائم کرنے والا بنا دے، یا اللہ حق پر استقامت والا بنا دے، اپنے نور سے رہنمائی فرماتے ہوئے ہمیں دین مصطفیٰ پر استقامت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ جب موت آئے تو کلمے اور ایمان پر آئے، دین و دنیا کی بھلائی عطا فرما، دنیا و آخرت کی کامیابیاں عطا فرما۔ تمام ناظرین و حاضرین جنہوں نے ہاتھ اٹھا رکھے ہیں، اللہ سب کی دلی حاجات، نیک تمنائیں، نیک ضرورتیں اپنے خزانہ غیب سے پوری فرما۔ اللہ جس کسی کو بھی کوئی کورٹ کچہری کا، کوئی امیگریشن کا معاملہ ہے، کامیابی عطا فرما، اپنے خزانہ غیب سے مدد عطا فرما۔ جو اولاد والے ہیں لیکن اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ ان کی اولادوں کو ہدایت والا بنا دے۔ اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولادیں عطا فرما، جو جوڑ کے لیے، نیک جوڑ کے لیے، نیک رشتوں کے لیے انتظار میں ہیں، اللہ انہیں نیک جوڑ عطا فرما، نیک مقدر، نیک رشتے عطا فرما۔ الہی انت مقصودنا ورداک مطلوبنا، آتینا محبت ذاتک و معرفت صفاتک، آمین۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ صلی اللہ